अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। इलेक्शन कमीशन की मुसलसल गलत बयानियां। प्रोग्राम के पहले से हम बात करेंगे कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर किन मौके पर इलेक्शन कमीशन ने जो फैक्ट्स हैं उनसे तजावज किया है। इसके बाद हम बात करेंगे सारा इनाम कत्ल केस में अदालत का बड़ा फैसला आ गया, लेकिन अभी भी क्या मुकम्मल तौर पर इंसाफ मिलेगा उस खानदान को। साथ साथ नूर मुकद्दम का भी एक केस है, उसके वालिदैन को भी रिलीफ मिलना चाहिए। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पर हम बात करेंगे। आखिर में मसनूई बारिश कर तो दी, लेकिन लाहौर का शुमार अभी भी दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में से है। और देखें हमारी प्रायोरिटीज क्या हैं, सारा दिन क्या करती रहती है हमारी पॉलिटिकल और हमारी रूलिंग क्लास। ये है इस मुल्क के असल मसाइल। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इस पे हम बात करेंगे। आगाज करेंगे जी कुफर टूटा खुदा खुदा करके। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से बड़ा ही धक्का देकर धक्का स्टार्ट करके कल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने शेड्यूल अनाउंस करवा ही लिया है। अब इस शेड्यूल के मुताबिक 19 तारीख को जो है रिटर्निंग ऑफिसर्स जो हैं उनको भी सारे इशू कर दिए जाएंगे नोटिस। 20 तारीख को नॉमिनेशन पेपर्स फाइल किए जाएंगे और उसके बाद उनको जो है चेकिंग होगी, स्क्रूटनी होगी, अपील्स होंगी, जो भी डिसीजन आएंगे रिटर्निंग ऑफिसर की तरफ से। और होते हुआते अलॉटमेंट जो होगी इलेक्शन सिंबल की वो 13 तारीख को यानी 13 जनवरी को होगी और 8 फरवरी को पोलिंग डे है। तो इसमें कोई अगर मगर की गुंजाइश है नहीं कि क्या इलेक्शन होने जा रहे हैं या नहीं। कल सुप्रीम कोर्ट का जब फैसला सामने आया, तहरीक इंसाफ ने बड़े ही उसको भारी दिल से कबूल किया और कहा कि पसंद तो नहीं अदालती फैसला है। तो सर आंखों पे जरा ये देखिए। नहीं देखो, फैसले तो मुतमईन नहीं है, हम तो एग्रीव्ड है फैसले से, टू दिस एक्सटेंट एग्रीव्ड है। सुप्रीम कोर्ट को ये डायरेक्शन देनी चाहिए थी कि जुडिशरी से उनको रखवा लेते बजाय इसकी कि उसको सेटिस्फाइड करते। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का आप आफ्टर ऑल फैसला है तो फाइनल फैसला सुप्रीम कोर्ट का होगा, उसका एहतराम किया जाएगा और उस फैसले को मनोअन तस्लीम किया जाएगा और उस पर अमल दरामद होगा। हमारी ये भी इस्तदा है कि आप एटलीस्ट ये तो आप इंश्योर करें कि ये लोग फ्री एंड फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराएं। वो लोग जिन्होंने एक पार्टी को निशाना बनाया हुआ है, जिन्होंने बारहा एमपीओ के ऑर्डर पास किए हैं, जिन्होंने स्पेसिफिकली एक स्पेसिफिक पार्टी को फैसिलिटेट किया हुआ है, ऐसे लोगों से ये तवक्को रखना कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर एंड ट्रांसपेरेंट होंगे। देखिए ना कितनी हालात की सितम ज़रीफी है। लाहौर हाई कोर्ट के 2 मुख्तलिफ फैसले हैं, लेकिन उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो रद्द अमल है वो बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। ये जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आया बाक़िर नजफी साहब का, उसके नतीजे में फुर्ती दिखाते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फौरन से पहले उस अमले की ट्रेनिंग को रोक दिया। और अदालत में जब ये पूरा केस सुना जा रहा था, चूंकि लाइव टेलीवाइज हुआ है तो अच्छी बात है हम सब भी आगाह हों कि क्या होता है, किस किस्म के वहां पर आर्ग्यूमेंट्स लिए जाते हैं, किस किस्म की बेतुकी बातें की जाती हैं, किस तरह के आर्ग्यूमेंट्स प्रेजेंट किए जाते हैं। तो वहां पर अदालत ने इस बात को नोटिस किया और वहां पे मेंशन किया कि जो उस फैसले में नहीं कहा गया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तो वो भी कर दिया है। जरा ये सुनिए, ये बड़ा बारीक नुक्ता है। नोटिफिकेशन सस्पेंड हुआ, आपने भी कोई नोटिफिकेशन जारी कर दी है? Suspension of the notification of the appointments, which is ipso facto what the आपने क्यों किया है? Why? आपने क्यों किया? आपको कहा था कोर्ट ने कि आप ये करें? सर जब ROs ही सस्पेंड हो गए तो फिर नोटिफिकेशन ROs सस्पेंड हुए हैं, फर्ज करिए अभी हम उसको विड्रॉ कर लेते हैं, आपका तो नोटिफिकेशन रहेगा। I think that was being unnecessarily, जब कोर्ट ने ऑर्डर ने सस्पेंड कर दिया तो आपको सिर्फ कहना है कोर्ट ने सस्पेंड किया हुआ है। मतलब आई थिंक यू जस्ट डिड एन एक्स्ट्रा थिंग, यानी एक्स्ट्रा अपनी मजीद फुर्ती दिखाते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो कोर्ट ऑर्डर में नहीं कहा गया था वो भी कर दिया। अब ये देखिए 10 फरवरी 2023 का एक और फैसला है लाहौर हाई कोर्ट का, और ये फैसला कहता है कि इलेक्शन कमीशन फौरी तारीख दे, 90 रोज के अंदर पंजाब में इंतखाबात तो होने चाहिए। ये वो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है जिसके ऊपर बिल्कुल अमल नहीं किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। ना हमने वहां पे कोई फुर्तियां देखी, ना हमने देखा कि इसकी इंप्लीमेंटेशन के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान या सियासी जमातों में से कोई पटिशनर बनने को तैयार हो, नहीं हुआ। सो 2 फैसले हैं और 2 बिल्कुल ही मुख्तलिफ रिएक्शन है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के। ये बात बिल्कुल समझ से बाहर है। जो एक और बात कल अदालत के सामने की गई, अगेन ये फैक्चुअली इनकरेक्ट पोजीशन थी और हम विश करते कि वहां पे थोड़ी क्रॉस क्वेश्चनिंग होती तो पता चल जाता कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के नुमाइंदे गलत बयानी कर रहे हैं। जो ट्रांसफर्स और पोस्टिंग्स के हवाले से उन्होंने वहां पे एक मौकफ लिया, जरा ये सुनिए। The Peshawar High Court said कि go to that's the judicial policy, आप वहां से जाके clarification लें। They did not agree to accede to our request. ये बात भी गलत बयानी है, ऐसा नहीं हुआ था। पहले कहा जा रहा था कि आप नोटिस दें, इलेक्शन का स्केड्यूल अनाउंस करें, उसके बाद जो है ये बात की जाएगी। जो एक और बात की कि जो वहां पर
पोस्टिंग्स और जो तब्दीलियों के बारे में कहा गया, ये भी जरा सुनिए। ठीक है, तो इसके बारे में हम उसको दोबारा निकाल के चला के आपको दिखाते हैं। निगरान हुकूमत जब आई थी तो पुरानी हुकूमत के तैनात जो लोग थे उनको तब्दील कर दिया गया। इधर भी इलेक्शन कमीशन के वकील साहब ने गलत बयानी की, बिकॉज इस्लामाबाद के अंदर तमाम इंतजामिया बिल्कुल वैसे ही काम कर रही है जैसे चंद माह पहले कर रही थी। पंजाब के अंदर ये वैसा ही हाल है, पोस्टिंग्स और तबादले नहीं किए गए। इलेक्शन कमीशन के हुक्म पे तबादलों की रिपोर्ट भी तलब की जाती है, ये अखबार के अंदर ये खबर लगती है, हम आपको दिखाना चाहते हैं। और कहा जाता है कि आगाह करें कि कुछ अफसरान को मौजूदा ओहदों पर काम जारी रखने को क्यों कहा गया है। उसमें हमने देखा इस्लामाबाद की इंतजामिया है, डीसी साहब है, आईजी साहब है, उनको इलेक्शन कमीशन ने कहा कि तब्दील करें, लेकिन अभी तक उनको तब्दील नहीं किया गया है। सो बहुत ज्यादा इनएक्यूरेसीज थी कल के इलेक्शन के हवाले से जो वहां पे बयानात थे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के नुमाइंदे से। तो बहुत सारे गैप्स हैं इलेक्शन कमीशन के अपने मौकफ में जो उन्होंने अदालत के अंदर लिए हुए हैं और प्रैक्टिकली वो क्या कर रहे हैं। सो क्या ये पहली मर्तबा हो रहा है कि सियासी जमातें जो इलेक्शन का जो प्रोसीजर है उसके अंदर जो इलेक्शन करवाने वाला अमला है उसकी क्रेडिबिलिटी पर या उसकी कैपेसिटी पर सवाल उठा रहे हैं? नहीं, पाकिस्तान की ये तारीख रही है। जरदारी साहब का बयान सुनवाना चाहते हैं जहां पे वो आरओज को कितनी सलवातें सुनाया करते थे। उनका ख्याल था कि इलेक्शन के प्रोसेस को शफाफ नहीं बनाया गया था। सो पीपल्स पार्टी की ग्रीवेंसेस थी बड़े अरसे तक, जरा ये सुनिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पंजाब से कभी शिकस्त नहीं खाई, हमेशा आरओ इलेक्शन से जरूर हमने शिकस्त खाई है। आरओ इलेक्शन जरूर हुए हैं, पहले भी हुए थे, अब भी हो रहे हैं, उनको हमने मुकाबला करना है। सो 2017 में आरओज का जो इलेक्शन था उससे तो बड़े परेशान जरदारी साहब भी थे। फिर डस्का के अंदर एक ज़िमनी इंतखाब हुआ था और उस वक्त चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट थी और हमेशा ये फैक्ट होता है कि जो इंतजामिया होती है वो सिटिंग गवर्नमेंट के ऑर्डर्स पे चलती है। तो मरियम बीबी भी ये कहा करती थी कि जो सिटिंग गवर्नमेंट है वो इंतजामिया के जरिए इलेक्शन रिग करवा रही है और इंतजामिया इसके अंदर पार्टी है। ये सुनिए। इन्होंने हर तरह की एडमिनिस्ट्रेशन को इन्वॉल्व करके, पुलिस को इन्वॉल्व करके इन्होंने जो धांधली का मंसूबा बनाया था वो उस मंसूबे को बनाने के बावजूद, उसको इम्प्लीमेंट करने के बावजूद, रियासती बदतरीन दहशतगर्दी के बावजूद ये बुरी तरह वहां से हारे हैं। हमारी ख्वाहिश थी कि इमरान खान साहब का भी यहां पर बयान चलाते, लेकिन चूंकि पेमरा के तरफ से हम पे पाबंदी है, हम वो पैगाम उनका जो बयान नहीं चला सकते, वरना इमरान खान साहब भी जुडिशियल ऑफिसर्स की तैनाती के बारे में हमेशा से 2013 के इलेक्शन के बाद बड़ी अग्रेसिव स्टेटमेंट्स दिया करते थे, लेकिन वो हम बयान चला नहीं सकते हैं। सो अनफॉर्चुनेटली वो हम आपको नहीं सुनवा सकते। लेकिन अभी भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बार बार ये बात कर रही है कि जो ये सारी पोस्टिंग्स हो रही हैं, ये सारे ट्रांसफर्स हो रहे हैं, खासतौर पर पंजाब के अंदर, तो इसमें तो लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। सो सियासी तौर पे तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौकफ में बड़ी सिमिलैरिटी है। ये खुद ने आज भी कहा, ये पीपल्स पार्टी ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस, प्रिंसिपली तो सेम बात कर रहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो जब कल सुप्रीम कोर्ट बुलाती है इस मामले में, तो पीपल्स पार्टी कैसे फरीक बन जाती है उस फैसले के खिलाफ जो लाहौर हाई कोर्ट से आया, क्योंकि वो तो प्रिंसिपल उनकी पोजीशन को इंडोर्स कर रहा है। तो समझ नहीं आ रही कि एक सियासी बयानिया है और एक आपका कानूनी पोजीशन है। फिर जब इलेक्शन में इधर कुछ हेर फेर हो जाएगी, फिर आप कहेंगे कि हमारे जो इलेक्शन है, चूंकि वहां पे इंतजामिया बहुत ज्यादा बाइस थी, इस वजह से हमसे इलेक्शन चुरा लिया गया। तो जब पोजीशंस लेने का वक्त होता है तो उस वक्त तो आप जाकर दूसरी तरफ खड़े हो जाते हैं। तो पीपल्स पार्टी की ये बात जो है बजाय समझ नहीं आई। प्रोग्राम के सिलसिले में बात करेंगे। मुस्तफा नवाज खोखर साहब सीनियर सियासतदान हमारे साथ मौजूद हैं, सलमान अकरम राजा साहब सीनियर कानूनदान, बहुत शुक्रिया आप दोनों का। फैसल करीम कुंडी साहब तर्जुमान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वो भी फोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। आपसे आगाज, अगर आपकी इजाजत से, अगर सलमान अकरम राजा साहब से आगाज कर ले। सलमान साहब, अभी इशू ये है कि एक और डेवलपमेंट भी हुई है, ये पेशावर हाई कोर्ट में भी केस लग गया सर, जिसमें अदलिया की निगरानी में कराने की जो दरख्वास्त दायर की गई है उसको चैलेंज किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही एक और लॉयर हैं मौजम बट एडवोकेट साहब। अब कल जो सुप्रीम कोर्ट से एक फैसला आ गया सर, उसके बाद आपका क्या ख्याल है कि ये केस, इसकी क्या पोजीशन होगी? क्योंकि जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है वो तो उसको नल एंड वॉइड कर दिया गया उसको, तो ये एक मजीद केस है जो मंडे को सुनने जा रहे हैं और सेम नौयत है दोनों केसेस की। नहीं, अब पेशावर हाई कोर्ट मेरा ख्याल है कुछ नहीं करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने कल बहुत वाज़े और दो टोक अल्फाज में बात कर दी है। अब उसके बाद किसी हाई कोर्ट के लिए कोई गुंजाइश नहीं रहती कि वो इलेक्शन के बारे में कौमी सतह की कोई बात करे। किसी मखसूस रिटर्निंग अफसर के हवाले से तो बात हो सकती है,
اور اس حوالے سے بھی سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ پہلے آپ الیکشن کمیشن میں جائیں, ان کو درخواست دیں کہ ان ریٹرننگ افسر صاحب کے حوالے سے ہمیں تحفظات ہیں, یہ ڈی سی او ہیں, بطور ڈی سی او ان کا رویہ ٹھیک نہیں تھا, لہٰذا ان کو آر او نہیں ہونا چاہیے. تو یہ باتیں فردن ہر آر او کے بارے میں کرنا پڑیں گی, جو کہ ظاہر ہے ممکن نہیں ہوگا, اتنا وقت نہیں ہے اب الیکشن سے پہلے. تو میری نظر میں اب یہ معاملہ ایک طرح سے اختتام کو پہنچ چکا ہے. یہ الیکشن جو ہے یہ ضلعی انتظامیہ ہی کرائے گی, اور جو ماضی میں تحفظات تمام پارٹیوں کے رہے ہیں وہ اپنی جگہ ہیں, لیکن اس سب کے باوجود اب یہ الیکشن ہونے جا رہی ہیں اور انتظامیہ کی زیر نگرانی ہوں گے. اور اس کے بعد جو شبہات اور شکوک کا اظہار کیا جائے گا یا جو لوگ بیان کریں گے کہ کیا ہوا, وہ ہم دیکھیں گے. یہ ہر الیکشن کے بعد ہوتا ہے, اور اس میں ایک حد تک سچائی بھی ہوتی ہے, کسی حد تک مبالغہ بھی ہوتا ہے. لیکن میری نظر میں اگر ہم ماضی پہ نظر دوڑائیں تو جو الیکشن انتظامیہ کے تحت ہوئے ہیں اور وہ ان الیکشنوں سے یقیناً کم شفاف تھے جو عدلیہ کی زیر نگرانی ہوئے. ٹھیک ہے. مصطفیٰ نواز صاحب, آپ اس دفعہ آزاد حیثیت میں الیکشن, آپ کے اپنی کانسٹیچوئنسی میں کیا صورتحال ہے؟ بیکاز چلیں پاکستان تحریک انصاف, پی ایم ایل این, ان کے اپنے ایک سیاسی پولرائز پوزیشن بھی ہے. سو آپ ایک انڈیپینڈنٹ اینالسٹ اور انڈیپینڈنٹ آبزرور کے طور پہ بتائیے وہاں پہ کیا صورتحال ہے, کہ آپ کی شکایت ایسی ہی ہے یا ٹھیک ہے وہ کانسٹیچوئنسی ٹو کانسٹیچوئنسی فرق پڑ رہا ہے اس میں؟ دیکھیں, جنرلی الیکشن کمیشن کا جو کردار رہا ہے ان لاسٹ ایئر اینڈ ہاف, وہ تو بہت کنفلکٹنگ پوزیشنز وہ لیتے رہے ہیں. آپ نے اپنے ابتدائیے کے اندر بڑی تفصیل سے ان کی کنفلکٹنگ پوزیشنز کو ایکسپوز کیا ہے. اب دیکھیے, پنجاب کے اندر جب اسمبلی ٹوٹی تو وہاں پر اس وقت لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے پر عمل نہیں کیا گیا. خیبر پختونخوا اسمبلی ٹوٹی, وہاں پر عمل نہیں کیا گیا. اور اس وقت جو باقی جماعتوں کی پوزیشن تھی وہ یہ تھی کہ جی الیکشن ایک روز ہونے چاہیے پورے ملک میں. آپ کو یاد ہوگا الیکشن کمیشن بھی حالانکہ اس کی آئینی ذمہ داری تھی کہ 90 روز کے اندر الیکشن کراتا, لیکن اس نے بھی پس پردہ وہی پوزیشن لی جو سیاسی جماعتوں کی تھی. اور جب ایک دن الیکشن کرانے کا ٹائم آیا, جب قومی اسمبلی کی مدت پوری ہوئی, تو تمام جماعتیں جو حکومت میں تھیں انہوں نے جانتے بوجھتے ہوئے انہوں نے مردم شماری نوٹیفائی کر دی تاکہ ایک دن الیکشنز نہ ہوں, الیکشنز میں مزید ڈیلے آ جائے. اور الیکشن کمیشن نے بڑے ادب و احترام سے یہ پولیٹیکل پارٹیز کی پوزیشن بھی تسلیم کر لی, اور انہوں نے کہا جی اب ہم حلقہ بندیاں کریں گے, اور جب حلقہ بندیاں مکمل ہو جائیں گی تو پھر شیڈول دے دیں گے. اور آخرکار شیڈول بھی انہوں نے خود نہیں دیا, شیڈول بھی کل سپریم کورٹ نے ان سے اگلوایا. جی, دھکا دے کے بتائیں. ہاں, تو انفارچونیٹلی الیکشن کمیشن کی جو ٹوٹل پوزیشن رہی ہے ان دا لاسٹ ایئر اینڈ ہاف, وہ وہی پوزیشن رہی ہے جو پی ڈی ایم کے اندر شامل جماعتوں کی رہی ہے. جہاں تک تعلق ہے ریٹرننگ آفیسرز جو اپوائنٹ ہو رہے ہیں اور ایگزیکٹو سے لیے گئے ہیں, اب الیکشن کمیشن کے پاس تو دو ہی آپشنز تھی کہ جوڈیشری کو لکھتا. جوڈیشری کو لکھا, انہوں نے انکار کیا. انہوں نے کہا ہر الیکشن میں الیکشن متنازع ہوتے ہیں اور بوجھ جو ہے سارا عدلیہ پر آ کر گر جاتا ہے, تو آپ یہ خود کیجئے یا انتظامیہ سے لیجئے. پھر انہوں نے انتظامیہ سے لوگ لیے, اور آپ نے اس کے اندر ٹھیک نشاندہی کی کہ اس میں ابھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو کل کورٹ کے اندر انہوں نے ٹھیک پوزیشن نہیں لی. انتظامیہ جو الیکشن کرائے گی, ہم یہ سمجھتے ہیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو الیکشن انوائرمنٹ ہے وہ ٹھیک ہو, لیکن پہلے سے ہی پری پول جو الیکشن انوائرمنٹ ہے وہ بہت خراب ہو چکی ہے, اور آنے والے الیکشن کا جو کانڈکٹ ہے اس کے اوپر بہت سوالات اٹھنے ہیں. اسلام آباد کی حد تک, کیونکہ یہاں پر غیر ملکی سفارت خانے ہیں, یہاں پر انٹرنیشنل نیوز آرگنائزیشنز ہیں, میڈیا کی بہت ہیوی پریزنس ہے, تو یہاں پر تو قدرے حالات ہمیشہ باقی ملک کے مقابلے میں بہتر رہتے ہیں. آپ لاہور دیکھ لیں, کراچی دیکھ لیں, پشاور دیکھ لیں, جو پروونشل کیپٹلز ہیں, کوئٹہ, وہاں پہ کیونکہ میڈیا بھی موجود ہوتا ہے تو کافی ایک نظر رہتی ہے. لیکن اصل تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان شہروں سے باہر کیا ہوگا. اور شہروں سے باہر جس طرح آپ نے ندیم افضل چاند صاحب کی اسٹیٹمنٹ سنائی, وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے کہ پنجاب کے اندر خصوصاً ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ جو نئے لاڈلے میدان میں اتارے گئے ہیں ان کے لیے پوری کی پوری انتظامیہ حرکت میں آئی. مت لاڈلا کا کریں, مائنڈ کر جاتے ہیں, وہ بھلے مائنڈ کرتے ہیں, وہ نہیں, میں سیریس بات بتا رہی ہوں, لاڈلا کے مائنڈ کر جاتے ہیں. وہ انہوں نے ماریا واپس آنے کے بعد ان کی منشور کمیٹی بنی, اور منشور کمیٹی کو مسلم لیگ نون نے میاں نواز شریف صاحب نے سب سے پہلا ٹاسک یہ دیا کہ آپ یہ میرے اوپر جو لاڈلے کا ٹیگ لگ گیا ہے کوئی بیانیہ ڈھونڈیں تاکہ یہ لاڈلے کا ٹیگ ہٹ سکے. لیکن عوام سب جانتے ہیں, دیکھیں اب شعور کا وہ عالم ہے ماریا کہ دور دراز علاقوں میں بھی
रोज रात को लोग टीवी पे बैठ के 2-3 टॉक शो सुनते हैं और फिर उसके बाद यूट्यूब पे जाते हैं, यूट्यूब पे बैठ के 2-3 वहां पे भी शोज देखते हैं और अपनी ओपिनियन बनाते हैं। अब इस माहौल में चीजें छुपाना बहुत मुश्किल है। लाडला अब वो निजाम का बन चुके हैं, तो लोगों को तो ये चीजें नजर आ रही हैं। व्हाट एन आयरनी कि जब वो वापस आ रहे हैं, जो कुछ माजी में ज्यादतियों का अजाला हो रहा है, तो साथ जो लाडले का टैग लग रहा है ना, किस कॉस्ट पे आ रहे हैं। Exactly. ये आयरनी हमारे सिस्टम बैक टू स्क्वायर वन। नवाज शरीफ साहब की जो पॉलिटिक्स थी, हर इंसान एक एवोल्यूशन से गुजरता है। 85 से जहां आगाज किया, ये फुल सर्कल वहीं पे वापस आ रहे हैं। इज्जत दो से घूम के फिर वापस वहां पर। कुंडी साहब, आप ये गुफ्तगू सुन रहे हैं सर। आज भी पीपल्स पार्टी ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि ब्यूरोक्रेसी के अंदर जो तबादले हैं उनके ऊपर आपके तहफुजात हैं। सो कानूनी तौर पे कल आपने पोजीशन ले ली कि भाई इलेक्शन वक्त पे हो, इंतजामिया के तहत ही हो, हमें कबूल है, लेकिन फिर ये जो आपके इस वक्त तहफुजात हैं, इसको कैसे एड्रेस करेंगे? आप समझते इलेक्शन कमीशन करेगा? चलें, बेस्ट ऑफ लक, फिर उनसे करवा लें आप ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखे, मैंने अपने दोनों भाइयों को भी सुना, आपके इंटरव्यू मैंने सुना। देखे, तहफुजात तो बिल्कुल हैं और लेवल प्लेइंग फील्ड के मुतालिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बाकी जमातों ने भी बात की, लेकिन आप ये बताएं कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं होगी और ये चीजें होंगी तो क्या हम कहें कि इलेक्शन मुलतवी हो जाए या इलेक्शन ना हो? शायद कुछ ऐसी कोशिश की जा रही कि हम इस चीज को बहाना बनाएं या कोई चीज करें हम इलेक्शन। ये आज की बात नहीं है, काफी अर्से की बात है जब हमने ये बात की कि पंजाब में PMLN के कहने पर ट्रांसफर पोस्टिंग हो रही हैं, सारे DC AC सब जो है वो उनके कैंडिडेट से कहने पे लग रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा में भी अगर देखा जाए तो पर सड़क साहब के कहने पे मेजोरिटी जो है वो ट्रांसफर पोस्टिंग हो रही हैं, वहां पर भी यही सूरत हाल है। लेकिन एक चीज है, मैं सलमान साहब शायद इसको ठीक कर सकें या शायद मुस्तफा साहब आपको पता हो, जो जुडिशरी के हवाले से थी, जुडिशरी ने इनकार किया था कि हम अपने जो है जुडिशियल ROs या DROs नहीं दे सकते। गालिबन वो लेटर फरवरी में लिखा गया था जब पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन हो रहे थे। उसके बाद मेरे ख्याल में लेटर नहीं लिखा गया, तो जो मुझे इन्फॉर्मेशन है, मे बी आई एम रॉन्ग या आई एम राइट। तो दोबारा जो है जनरल इलेक्शन के लिए दोबारा लेटर मेरे ख्याल में नहीं लिखा गया था। अगर लिखा जाता क्या पता वो दे देते। इन्होंने फरवरी वाला लेटर ही उधर ही साथ लगा दिया कि जी फरवरी में नहीं दिया। पीपल्स पार्टी का क्या ख्याल है, क्या ये आला अदलिया के जो जुडिशियल ऑफिसर्स हैं उनके तहत इंतखाब ज्यादा शफाफ होंगे या ब्यूरोक्रेसी के जो आपकी पोस्टिंग्स ट्रांसफर्स के जो सारे आपके तहफुजात है उसके तहत इलेक्शन ज्यादा शफाफ होंगे? क्या आपकी क्या पार्टी लेवल पे इस पे अंडरस्टैंडिंग है? मैं समझता हूँ कि कदरे काफी बेहतर रहता बनिस्बत सिविलियन ब्यूरोक्रेसी के, क्योंकि आपको पता है कि सिविलियन ब्यूरोक्रेसी किस तरीके से काम करती है और फिर जब जो हुकूमत होती है उनके साथ ही काम करती है। और आप देखेंगे कुंडी साहब, आपकी आवाज कट रही है, मुझे थोड़ी सी क्लैरिटी की दोबारा बताइए, आपकी क्या प्रेफरेंस है? आपका जुमला कट गया जी। मेरी जाती ख्याल ये है कि अगर जुडिशियल ROs और DROs के जरिए होता तो बहुत बेहतर रहता। सिविलियन तो आपको पता है, जिसको मैं AC या DC लगाऊंगा तो मेरे मातहत ही काम करेगा, तो किसी और की बात तो नहीं सुनेगा। ये हमारे एक अलमिया है और खासकर पंजाब में ये अलमिया है कि हमेशा जो है वो पटवारी कहें या ब्यूरोक्रेसी कहें, उसके जरिए हुकूमत चलाई जाती है, पुलिस के जरिए हुकूमत चलाई जाती है। तो ये खदशात हैं, चाहे लेवल प्लेइंग फील्ड हो या ना हो, लेकिन मैं समझता हूँ कि इलेक्शन होने चाहिए। अब इस लेकिन पीपल्स पार्टी जैसे कल पिटिशनर बन गई, अच्छी बात है, वो आपकी अपनी पार्टी का प्रेरोगेटिव है। ये आप इस मामले को इंश्योर करने के लिए कि भाई आपकी अगर ख्वाहिश है कि जुडिशियल ऑफिसर्स लगें, उसमें हमने कानूनी तौर पे आपकी तरफ से कोई मुतहरिक होते नहीं देखा है। अगर खत नहीं लिखा गया था तो पीपल्स पार्टी ने भी कोशिश नहीं की कि भाई अगर हमारी ये प्रेफरेंस है तो हम इसके लिए कोई कानूनी चाराजोई करें, आपने भी नहीं की? नहीं, मैं इस पे अभी मुझे कोई कंफर्मेशन नहीं है, मैं सिर्फ कह रहा हूँ कि मेरा ख्याल है, मे बी लेटर जो है वो जुडिशरी को सर वो छोड़ दे लेटर। हम कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी ने खुद अपनी तय कोशिश नहीं की कि अगर ऐसा बेहतर है तो हम इस तरफ चले जाएं, जुडिशियल ऑफिसर्स वाले मामले की तरफ। देखें, हमने इसके मुतालिक जो है हम इलेक्शन कमीशन में गए थे, हमने इलेक्शन कमीशन हमारा डेलीगेशन मिला था, हमने अपने तहफुजात से चीफ इलेक्शन कमिश्नर को आगाह किया है, हमने अपने तहफुजात और लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से भी उनको आगाह किया, हमने अपनी शिकायत भी उनके सामने रखी हैं। हम इस उम्मीद के साथ हैं कि शायद वो हमारे तहफुजात को दूर करें। चले सर, अगर नहीं करेंगे तो हम बिल्कुल कहेंगे कि इलेक्शन कमिश्नर साहब ने हमारे तहफुजात नहीं दूर किए। ठीक है, लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर सिविलियन भी आ जाए ROs और DROs, इलेक्शन में वोटों का फर्क इतना ज्यादा होना है कि मुस्लिम लीग को कोई फर्क नहीं पड़ना इससे, क्योंकि मुस्लिम लीग को मुझे लग रहा है पंजाब में जो सिचुएशन उनकी और अवाम में वो नहीं जा रहे हैं, वो कोई 500 या 1000 वो कुछ कर सकेंगे, जब 10-10, 20-20, 30 हजार
या 50-50 का डिफरेंस होगा तो फिर आरओ डीआरओ बेचारे क्या करेंगे? अच्छा, तो वो वोट किसको पड़ेंगे? अगर मुस्लिम फर्क इतना ज्यादा होगा तो किन के दरमियान ये मैच है जिनको ज्यादा वोट पड़े? देखिए, जो ट्रांसफर लाडलेपन का या सेलेक्टर का हो चुका है पीएमएलएन का, वो कम से कम पीएमएलएन कर रहे हैं। जिस जमात को भी करेंगे वो पता नहीं है क्या पाकिस्तान। अच्छा, चले ठीक है, हमारे साथ बहुत शुक्रिया, कुंडी साहब मौजूद थे। सलमान साहब, वो जो क्लैरिटी हवाले से कह रहे थे, क्या अंडरस्टैंडिंग क्या है, क्या इस मर्तबा खत नहीं लिखा गया था? मेरी अंडरस्टैंडिंग कि खत लिखा गया था लाहौर की तरफ, जो पंजाब की तरफ से कहा गया था कि पहले अगर आप ये अपना स्केड्यूल अनाउंस करें फिर हम इसके हवाले से कोई जवाब दे सकते हैं, बाकी तरफ से इनकार हो गया था। ये फैक्चुअली करेक्ट बात है? देखिए, इस हवाले से कुछ इब्हाम है। मैंने कल पढ़ा एक ट्वीट वकील साहब का जो पेश हुए थे लाहौर हाई कोर्ट के सामने। उन्होंने ये लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट को पूरी बात नहीं बताई गई पंजाब अदलिया के हवाले से। पंजाब अदलिया ने चंद माह पे बकौल उनके रजामंदी का इजहार किया था। लिहाजा ये मामला मैं समझता हूँ सहाफती तौर पे अब आपको जरूर देखना चाहिए। अदालती सतह पे तो बात अब तय हो चुकी। 8 फरवरी को इलेक्शन इंतजामिया ही कराएगी। तो इंतजामिया की तरफ मामला जाना शुरू हो गए। सर, उसके अलावा जो इस वक्त अब जिस तरह से इलेक्शन की तरफ ये मामला बढ़ रहे हैं, तो दो तरह की, जिसमें दो नकात है ना। एक तो कि वक्त पे इलेक्शन होना है, ये बात तो शुक्र है तय हो गई, लेकिन किस तरह का इलेक्शन होना है इसकी अभी जो रूल्स ऑफ द गेम है, क्या वो भी लगता है वो भी तय हो गए? जी, मुझसे पूछ रही? जी आपसे। देखिए, रूल्स ऑफ द गेम तो कानून में दिए हुए हैं, लेकिन जो कानून में रूल्स दिए होते हैं उन पे तो हमेशा अमल नहीं होता। आज सारा दिन मुझसे लाहौर शहर के मुख्तलिफ हलकों से लोग मुलाकात करते रहे हैं, और जो सूरत हाल जमीनी है वो तो इंतहाई तशवीशनाक है। एक पार्टी को बिल्कुल ये दुरुस्त है कि मौका ज्यादा दिया जा रहा है, उनको एक फ्री हैंड दिया जा रहा है। दूसरी पार्टी के जो लोग हैं उनके CNIC ब्लॉक किए जा रहे हैं ताकि वो ना उम्मीदवार बन सकें, ना वो प्रपोजर बन सकें, ना सेकेंडर बन सकें। ये बिल्कुल वाज़े खदशा है कि उनको होर्डिंग्स, पोस्टर, फ्लेक्स लगाने की भी शायद इजाजत ना मिले। अगर उन्होंने लगाए तो वो फाड़ दिए जाएंगे, उतार दिए जाएंगे, लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा। तो इस वक्त एक बिल्कुल दहशत का समा है, लेकिन इसके बावजूद मैं दाद देता हूं जमहूरियत को। जो जमहूरी अमल है उसकी अपनी कशिश करे, उसके अपने उसूल हैं। इस सब के बावजूद तो सर इसकी कशिश ने कहीं आपको भी तो अपनी तरफ माइल नहीं कर लिया? आप लड़ रहे हैं इलेक्शन, या आपने तय कर लिया या नहीं कर लिया ये अभी? देखिए, मेरे लिए ये बात कशिश की नहीं है, मैं इसको जिम्मेदारी की अब बात समझता हूं। मैं ज़हनी तौर पे समझता हूं कि इस माहौल में मुझे खास तौर से मुझ जैसे लोगों को अपने आप को पेश करना चाहिए। भी हतमी बात नहीं हुई, लेकिन मैं बिल्कुल समझता हूं कि ये एक ऐसा माहौल है जिसमें इलेक्शन जरूर लड़ना चाहिए, ताकि जो समा है खौफ का या एक नजर आ रहा है कि एक जमात को नहीं लड़ने दिया जाएगा, कुछ तो मुदाफियत पेश की जाए। चले, ऑलमोस्ट आपने अब जवाब दे ही दिया। वो बाकी जो आपके सारे लवाजमात हैं वो आप गुफ्तगू में तय करेंगे। सो मुस्तफा साहब, सूरत हाल ये है कि इस वक्त जो कुंडी साहब तो कह रहे हैं कि PMLN के लिए के अंदर बेशक लाडले का एक इमेज जरूर है, लेकिन मारूजी हालात इतने आसान नहीं है उनके लिए। क्या वोट्स का बहुत फर्क है? ऐसा तो नहीं होगा जैसे कराची के अंदर हमने देखा कि MQM की गैर मौजूदगी के बाद वोटर आउटकम ही कम हो गया, और जो जीता वो बड़े कम मार्जिन से जीता, लाख वाली सीट फिर 25,000 पे कहीं आकर रुक गई। दो चीजें मारिया, एक तो मैं समझता हूं कि 16 महीने की जो हुकूमत थी उसका जो बोझ है वो उस हुकूमत में शामिल जमातों के कंधों पर इतना ज्यादा है कि जो उसके नतीजे में लोगों को महंगाई के कर्ब से गुजरना पड़ा, जो मिस गवर्नेंस रही, जो IMF के साथ जो मामलात रहे, उसके नतीजे में इन जमातों में एतमाद की कमी तो जरूर आपको नजर आती है। इसीलिए इलेक्शन से एक राह फरार इख्तियार करने की हतल वस्ता इन्होंने कोशिश की। और जो जनरल इलेक्शंस थे उनके लिए भी ये डिले करने का मकसद एक यही था कि लोग भूल भाल जाएं कि जो मुश्किलात से लोगों को गुजरना पड़ा, लेकिन लोग अभी तक भूले नहीं है। तो एक रुझान में मुझे तो कमी नजर आ रही है मुस्लिम पंजाब में मुस्लिम लीग नून की तरफ, कि लोग रुझान उनकी तरफ नहीं रखते। जहां तक ताल्लुक है इस चीज का कि इलेक्शंस के अंदर जो एनवायरनमेंट है, मैं हमेशा एक दो दफा पहले भी ये बात कह चुका हूं कि 2018 के इलेक्शंस में दूध में पानी मिलाकर इमरान खान साहब को फिनिशिंग लाइन के करीब पहुंचाया गया। अगर आपने नवाज शरीफ साहब को और मुस्लिम लीग नून को फिनिशिंग लाइन के करीब पहुंचाना है
تو پھر آپ کو پانی میں دودھ ملانا پڑے گا. ابھی حالات اتنے خراب ہیں اور آج بھی عوام کی جو گفتگو ہے وہ کوئی سیاسی جماعت کر نہیں رہی. مسلم لیگ نون کے ابھی تک منشور تیار نہیں ہے. لوگ اس ملک میں ابھی لوگوں کو نہیں پتا کہ انہوں نے اپنا مہینہ کیسے گزارنا ہے, اپنا ہفتہ کیسے گزارنا ہے, اور دہاڑی دار طبقے کو نہیں پتا کہ انہوں نے اپنا دن کیسے گزارنا ہے. 40% تک آپ کی انفلیشن ہے, اور گیس کے جو بل آئے ہیں لوگوں کو, لوگ اس وقت سخت کرب میں ہیں. لوگوں کو یہ فیصلہ کرنا پڑ رہا ہے کہ بچوں کے اسکول کی فیسیں دیں, گھر کا کچن کا خرچہ چلائیں, اپنے بلز دیں. لوگوں کو نہیں سمجھ آ رہی, اور سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اقتدار کی جنگ میں لگی ہوئی ہیں, اور ایک ریس ہے سب میں کہ کس کی قبولیت ہوتی ہے. شیملیس. بہت شکریہ میرے تمام مہمانوں کا. اس دوران آپ کو یہ بھی خبر دے دیں, الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 18 دسمبر کو صبح 10 بجے کیس فکس کر دیا ہے جو انٹرا پارٹی الیکشنز ہیں تحریک انصاف کے. اس حوالے سے تو یہ ایک اور ڈیولپمنٹ ہے, دیکھتے ہیں اس ہفتے میں اس میں مزید کیا ہوگی پیش رفت. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے سارا انعام کے والد صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے. پہلے مرحلے پہ تو انصاف ان کو کسی حد تک مل گیا, لیکن انصاف کا پیمانہ کیا ہے, اور ایک دور مقدم کا کیس بھی ہے. ہم کیوں اپنے ملک میں جو اس طرح کے ہائی پروفائل کیسز ہیں اس میں انصاف کے پروسیس میں تھکا دیتے ہیں ان کے والدین کو. بریک کے بعد پہ بات ہوگی, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت نے سارا انعام قتل کیس کا جو محفوظ فیصلہ تھا اس ہفتے وہ فیصلہ سنا دیا ہے, اور انصاف کی جانب اگر ہم کہیں کہ پہلا مرحلہ یعنی کہ پہلا سٹیپنگ سٹون ہے وہ تو ہم نے عبور کر لیا ہے بطور معاشرہ. لیکن اس فیصلے میں کہا کیا گیا ہے کوئکلی آپ کو بتا دیں. اس فیصلے میں کہا یہ ہے عدالت نے, استغاثہ ملزم شاہ نواز امیر اپنے خلاف مقدمہ ثابت کرنے میں کامیاب نہیں رہا. شاہ نواز امیر نے جان بوجھ کر سارا انعام کو قتل کیا. عدالت شاہ نواز امیر کو مجرم قرار دیتی ہے. شاہ نواز امیر نے سارا انعام کو سر پر وزنی ڈمبل مار کر قتل کیا. مجرم شاہ نواز امیر نے ظالمانہ اور بے رحمانہ قتل کا ارتکاب کیا. شاہ نواز امیر عدالت کی جانب سے کسی رحم کے مستحق نہیں. شاہ نواز امیر کو دفعہ 302 کے تحت سزائے موت دی جاتی ہے. شاہ نواز امیر کو مرنے تک پھانسی کے پھندے سے لٹکایا جائے. شاہ نواز امیر 10 لاکھ روپے کا جرمانہ سارا انعام کے لواحقین کو ادا کرے, اور جرمانہ ادا کرنے میں اگر وہ ناکام رہا تو اس سے زمین کی مد میں جرمانہ وصول کریں. دیوالیہ ہونے کی صورت میں شاہ نواز امیر کو 6 ماہ کی مزید قید بھگتنا ہوگی. شریک ملزمہ سمینہ شاہ کو FIR میں نامزد نہیں کیا گیا. سمینہ شاہ کو بعد میں قتل میں معاونت کے الزام میں نامزد کیا گیا. سمینہ شاہ پر قتل میں معاونت کے الزام کا ثبوت پیش نہیں کیا گیا. تفتیش اور ٹرائل کے دوران بھی سمینہ شاہ کے خلاف مجرمانہ مواد ریکارڈ پر نہیں لایا گیا. شریک ملزمہ سمینہ شاہ کو شک کی بنیاد پر مقدمے سے بری کیا جاتا ہے. ابھی تو ایک کیس کا پہلا مرحلہ ہے, اس کے بعد اپیلوں کی طرف بھی معاملہ جا سکتا ہے. ہمارے ساتھ انعام رحیم صاحب والد ہیں مقتولہ سارا انعام کے, موجود ہیں. اس کیس کو ایکٹیولی پرسو کرتے رہے, کینیڈا میں اپنا جو سارا کام دھندا چھوڑ کر 1 سال سے پاکستان میں ہیں, ہر پیشی پہ جاتے ہیں. انصاف میں جو تھوڑا سا ان کو تاخیر ہوئی, اتنا وقت لگ گیا, اس نے بھی ان کی زندگی کو اور ان کے پورے جو خاندان کو متاثر کیا, لیکن انہوں نے اس کا حوصلہ نہیں چھوڑا اور اس کیس کو پرسو کرتے رہے. اس سے آگے اب کیا قانونی طور پہ لائے عمل ہے, اس پہ بات کریں گے ہم انعام الرحیم صاحب سے. بہت شکریہ انعام صاحب. جو اب مجھے نہیں معلوم کہ میں کیا کہوں, اس فیصلے پہ مبارکباد دوں, بیکاز انصاف کیا ہے, کیا فیصلوں سے بچیاں واپس آ جاتی ہیں. سو میں بڑی کیئرفل ہوں لینگویج, کیا میں آپ سے اس بارے میں بات کس طرح سے کروں. بہت شکریہ ماریا آپ کا اور تمام میڈیا کا جنہوں نے ہمیں بہت سپورٹ کیا اس سارے مرحلے میں. بہت مشکل سال تھا یہ ہمارے لیے. جب سے سارا گئی ہے تو ہمیں تو روزانہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہر وقت موجود رہتی تھی ہمارے, اور یہ کورٹ کی پروسیڈنگز کا مرحلہ بہت ہی مشکل رہا. اور بس اس میں ہم مطمئن ہیں, خوشی تو نہیں ہے فار شور, خوشی اور غم ہمارے دل سے تو غائب ہی ہو گئے ہیں. صرف ہم مطمئن ہیں, تسلی ہے کہ پہلے مرحلے میں ہمیں کافی حد تک انصاف ملا ہے. یعنی میں سمجھتا ہوں کہ شاہ نواز کی حد تک تو ہمیں پورا انصاف ملا ہے, اور ہم عدالت کے بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اس کیس کو دیکھا, سنا, پڑھا. حالانکہ 3 جج صاحب تبدیل ہوئے اس کے, مگر سب لوگ بہت ہی اچھے اور انصاف پسند ججز تھے. اب اس کو آپ چیلنج کرنے جا رہے ہیں یا یہاں یا جو دوسری طرف ہے وہاں سے کوئی چیلنج کرنے کا امکان ہے؟ اب کیا آگے کیا یہاں سے؟ ابھی مجھے تو اس معاملے میں کچھ ایگزیکٹلی معلوم نہیں ہے کہ ان کے لوگ کیا کریں گے. عام طور پہ تو اپیل کا معاملہ چلتا ہے
اور غالباً قانون بھی یہ کہتا ہے کہ اپیل ہونی چاہیے تاکہ یہ کنفرم ہو جائے کہ کوئی اس میں گنجائش نہیں ہے. اور آبویسلی گنجائش تو نہیں ہے کیونکہ اٹ از سو ایویڈنٹ، کیونکہ اس میں کوئی ایسی چھپی چھپائی بات تو نہیں ہے کہ مجرم نہیں ملا یا پکڑنے میں مشکل ہے یا شک شبہات ہیں لوگوں کے اوپر. تو میں اپنے وکیل صاحب سے 1-2 دن میں ہماری ملاقات کا ٹائم ہے، کل یا پرسوں، تو وہ ہمیں بتائیں گے کہ آگے کیا ہم نے کیا کرنا ہے اور ان کی طرف سے کیا ایکسپیکٹ. آپ اس کو چیلنج کرنے کا ویسے ارادہ رکھتے ہیں؟ ویسے ہم جی شاہنواز کی حد تک تو ہم بالکل مطمئن ہیں، کورٹ کے اور سب لوگوں کے بہت شکر گزار ہیں. ڈیو پروسیس کے بارے میں ضرور پوچھنا چاہوں گی. جو ایویڈنس کلیکشن تھی، پولیس کا رویہ، جو سارے عدالت کے اندر کے معاملات، ڈیو پروسیس سے مطمئن ہیں؟ ڈیو پروسیس، ہاں جی، ڈیو پروسیس میں یہ ہے کہ ہم خاص طور پہ ہم پولیس کے بہت شکر گزار ہیں کہ جیسے ہی انہیں اطلاع ملی وہ لوگ پہنچے وہاں پر اور انہوں نے انیشل انویسٹیگیشن کی. یعنی پہلے 24 گھنٹے میں میرے خیال میں میکسیمم ایویڈنس اس کے خلاف مل گئی تھی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں جو پولیس کی لیڈرشپ ہے اس کا بہت بڑا ہاتھ ہے. ہمارے آئی جی ناصر اکبر صاحب، انہوں نے خاص طور پہ اس کیس میں دلچسپی لی اور آبویسلی وہ نہیں چاہتے کہ یا کوئی بھی نہیں چاہتا کہ اس ملک میں یہ اس قسم کا، اور ان کی لیڈرشپ کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ باقی جو نیچے کے سٹاف تھے انہوں نے بھی سمجھا کہ ان کے پیچھے، کیونکہ وہ لوگ بھی اچھے ایماندار اچھے لوگ ہیں سب میں نے دیکھے ہیں، مگر چونکہ ان کے پیچھے سپورٹ تھی ہائی اپس کی تو اس لیے وہ ڈٹے رہے. اور میں نے ان کو کئی گھنٹے عدالتوں میں بیٹھے دیکھا مگر انہوں نے پوری طرح ہمارا ساتھ دیا. اور ہمارا کیا ساتھ دیا؟ انہوں نے سچ کا ساتھ دیا، جو انہوں نے دیکھا وہ انہوں نے بتایا. کلوجر، ٹیمپرری کلوجر ہے اس فیصلے کے بعد؟ مطلب اگین مجھے نہیں سمجھ میں آتی ایک والد سے کیسے بات کروں جس کی بیٹی دنیا سے چلی گئی، ایک عدالتی فیصلہ آیا جس میں اس ملزم کو پھانسی دینے کی بات کی جا رہی ہے، بیٹی واپس نہیں آ سکتی، تو کیا کلوجر ہے آپ لوگوں کے لیے ٹیمپرری سے؟ ٹیمپرری، بس یہ ٹیمپرری فیلنگ ہے جی. ماریا دیکھیے وہ ہمارے ساتھ بھی رہتی تھی اور ساتھ نہیں بھی رہتی تھی. ہر دوسرے تیسرے دن وہ اس کا فون آتا تھا، ہیلو ابو، جی ابو، اس طرح کی باتیں ہوتی تھی اور میں اس کو پیار سے بلاتا رہتا تھا اور باتیں کرتے رہتے تھے. اور اکثر ہماری 2-3 مہینے کے بعد وہ وزٹ کر لیتی تھی، ہم وزٹ کر لیتے تھے تو ملاقات ہو جاتی تھی. تو اب وہ ساری چیزیں ختم ہو گئی ہیں مگر ہمارے دلوں میں رہتی ہے، اب وہ باہر تو نہیں ہے. 1 سال تو آپ کا گریف تھا اس پورے کیس میں لڑنے کے لیے جی، تو وہ سارا غصہ، وہ ساری انرجی اس کیس، اب جب یہ کیس اگر منطقی انجام پہ پہنچ گیا تو پھر نہیں جی، اس وقت پتہ نہیں اللہ نے کیسے مجھے ہمت دے دی. میں نہیں سمجھتا تھا کہ کبھی میں دوسروں کے متعلق سنتا تھا کہ لوگ عدالتیں جاتے ہیں، کیس لڑتے ہیں اپنے پیاروں کے متعلق، ان کی اس طرح کی قتل کے متعلق کیا اس طرح. تو میں جب خود اس میں آیا تو اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں مجھے اس عمر میں 70+ ہوں، میں ابھی 75 کا ہوا ہوں، تو اللہ نے مجھے ہمت دی ہے اور میں نے کوئی پیشی مس نہیں کی. میں روزانہ جب بھی عدالت کا ٹائم ہوتا تھا میں جج صاحب کے پہنچنے سے آدھا گھنٹہ پہلے عدالت میں ہوتا تھا اور سارا دن رہتا تھا جب تک کہ وہ پروسیڈنگز ختم نہیں ہوتی تھی. مجھ میں انرجی آ گئی پتہ نہیں. اور اب ایک دم سے اب پتہ لگ رہا ہے کہ خلا ہے سامنے، بالکل ویکیوم آ گیا ہے کمپلیٹ. اب مجھے نہیں معلوم کہ آگے کیا چلے گا. ایک اور بچی بھی ہے نور مقدم، ان کے والد صاحب اور آپ اس پورے کیس میں کٹھے رہے، انہوں نے بھی آپ کا بڑا ساتھ دیا. میں دیکھ رہی تھی، آئی تھنک بچیوں کے جانے کا ایسا سانجھا غم تھا جنہوں نے آپ دونوں کو قریب لے کر آ گئے. اور ہم امید کرتے ہیں کہ اتنی تیزی سے نور مقدم کیس کے اندر بھی جو ہے فیصلہ ہو جائے. پہلا مرحلہ ان کے لیے بھی آسان نہیں تھا لیکن پہلے مرحلے کے بعد ان کا کیس تھوڑا لٹک گیا ہے اپیل لیول کے اوپر آ کر. یہ بھی خدشات ہیں آپ کے؟ جی اب جہاں تک کہ اس ٹرائل کورٹ کا کیس تھا یہ 1 سال تقریباً 14 مہینے لگے ہیں. ہمیں امید تھی کہ شاید جلدی ہو جاتا مگر پھر بھی لوگ ہمیں بتاتے ہیں کہ اٹ از فاسٹ. اس سے جلدی بھی ہو سکتا تھا. کئی وجوہات ہو گئی، پولیٹیکل اس میں کرائسس بھی آئے بیچ میں کورٹس میں اور وغیرہ وغیرہ. اور اب پھر ہم جب دیکھتے ہیں کہ نور مقدم کا کیس ہے اس میں شوکت صاحب بھی اتنے ہی ہمارا ان کے بیچ میں ایک رابطہ ہوا اور
بالکل ہم ایک ہی کشتی میں سوار ہو گئے. تو ان کا جب ہم نے ہائی کورٹ کا فیصلہ دیکھا تو ہمیں کافی تسلی ہوئی کہ ہائی کورٹ نے نہ صرف لوور کورٹ کے فیصلے کو قائم رکھا بلکہ اس کو تھوڑا سا انہینس بھی کر دیا سزا کو. آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کے لیے ایک ہمارے لیے میرے خیال میں ایسے ہی ہوگا ہائی کورٹ تک تو. اور مگر ابھی کوئی 1 سال ہونے کو ہے, 9 مہینے ہو گئے کہ سپریم کورٹ سے ابھی تک کوئی ہیئرنگ کا ٹائم نہیں ہوا. تو ہمیں کچھ عجیب سا لگتا ہے اور ہمیں کچھ بعض اوقات ایسا فیل ہوتا ہے کہ یہ تو جلدی ہو جانا چاہیے تھا. اور میں درخواست کرتا ہوں آپ کے چینل کے توسط سے, اور میں ہر جگہ ہر فورم پہ اپنے سپیریئر عدلیہ سے یہ ہمیشہ درخواست کرتا رہا ہوں کہ نور مقدم کے کیس کو بھی, اور اگر ہمارا کیس آگے جاتا ہے تو ان کو بھی ذرا تیزی سے نپٹایا جائے. اور اس قسم کے جو اور معاشرے کے اندر کیسز ہیں, میں کورٹ کو ایک اور دفعہ ریمائنڈ کرانا چاہتا ہوں, ہائر اتھارٹیز کو, کورٹس کو, کہ دیکھیے بہت سی چیزیں ہمارے معاشرے میں چل رہی ہوتی ہیں مگر جو خواتین کے اوپر ظلم ہے اور جو بچیوں کے اوپر ظلم ہے اس کو ویری ویری سیریسلی, اس کو میرے خیال میں نو پولیٹیکل نو نتھنگ, اس کو صرف انسانی حقوق کی اور اپنے معاشرے کی, اپنی بچیوں کی, آدھی آبادی ہماری بچیاں ہیں. اب مجھے ہر جوان بچی کو میں جب کسی کو لڑکے کے ساتھ جاتے ہوئے دیکھتا ہوں تو میرا دل دہک جاتا ہے, مجھے اس میں سونو نظر آتی ہے. ہم سارا کو سونو گھر میں کہتے تھے. جی آخری سوال, ہمیں وہی نظر آتی ہے. اور میں کہتا ہوں کہ کہیں یہ لڑکا اس کو بہکا تو نہیں رہا, کہیں اس کو ایکسپلائٹ تو نہیں کرے گا, کہیں اس کو ایکسٹارٹ تو نہیں کرے گا. تو مجھے بہت ڈر لگا رہتا ہے. تو میری اتھارٹی سے یہ درخواست ہے کہ کائنڈلی ان چیزوں کو بہت سیریسلی جو آپ نے بات کی, مجھے چونکہ اس گفتگو کو سمیٹنا ہے, بہت شکریہ. آپ نے بڑی ہمت سے دوبارہ اس پورے کیس پہ بات کی, ہم اس کو فالو اپ کرتے رہیں گے. اور جو آپ کی بات ہے اس کو میں سم اپ کروں گی کہ جو بھی خواتین کے خلاف جنڈر بیسڈ وائلنس ہے اس ملک میں, جو بچیوں کے ساتھ کوئی تشدد کا کیس ہے, اعلیٰ عدلیہ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اس کو پرائیورٹی کی بیسس پہ سنا جانا چاہیے ہے, پولیٹیکل افیلیشن سے بالا تر ہو کے. ان کیسز میں کئی ماہ کئی سال تک تاریخوں کا والدین کو انتظار مت کرنے دیجیے. یہ جو ٹراما ہوتا ہے, جو تکلیف ہوتی ہے, یہ ہر روز ان کو اندر سے کھائی جاتی ہے. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے آپ ایک کچھ اور ایڈ کرنا. جی بس میں یہی ایک دفعہ پھر پولیس کے اعلیٰ افسران کا اور عدلیہ کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اپنے جو جونیئر آفیسر سے جو تحقیق کر رہے تھے ان کے پیچھے کھڑے رہے ہیں. بالکل نام صاحب, اور یہ دیکھیں یہ ٹیسٹ کیس ہے, یہ ٹیسٹ کیس ہے کہ ان کی ہمت بڑھتی ہے اور ان میں جذبہ ہوتا ہے کیونکہ وہ بھی بہت اچھے لوگ ہیں. سو نام صاحب یہی بات اگر میں کہوں کہ اگر ول ہو تو یہ پاسبل ہے, یہ ہو سکتا ہے. سو اس لیے پلیز اس کو پرائیورٹی بنائیے. لیڈرشپ از امپورٹنٹ. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے. لاہور کے اندر اسموگ بڑھتی جا رہی ہے, آرٹیفیشل رین کی تو ہے لیکن یہ کیا مستقل حل ہے؟ بریک کے بعد پہ بات کریں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. سیاسی مسائل ایک طرف, اگر اس ملک کا, اس پورے خطے کا کوئی ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے تو وہ ماحولیاتی آلودگی ہے. آج کا میں یہ انڈیکس دیکھ رہی تھی, لاہور کا شمار دنیا کے سب سے زیادہ پولوٹیڈ شہروں میں ہوتا ہے. دوسرے نمبر پہ ڈھاکہ ہے, تیسرے نمبر پہ کولکتہ ہے, چوتھے نمبر پہ کراچی ہے اور پھر یہ دلی ہے. یہ ساؤتھ ایشیا کا جو مستقبل ہے یہ ماحولیاتی آلودگی کی وجہ سے داؤ پہ لگا ہوا ہے, لیکن یہ اپنے ایک دوسرے سے اختلافات سے بازی نہیں آتے ہیں. ملکوں کے اندر دیکھیں تو سیاسی پولرائزیشن اتنی زیادہ ہے کہ کوئی ساتھ بیٹھ کر بات کرنے کو تیار نہیں ہے. اگر معاملات کو ملکی سطح کے اوپر لے جائیں تو دیکھتے ہیں تو پاکستان اور بھارت جو دونوں لوگ ہیں وہ ساتھ بیٹھ کر بات کرنے کو تیار نہیں ہے. تو سیاست ایک طرف, اس ملک کے لوگوں کی بقا کی کوئی جنگ اگر لڑنی ہے تو اس کے خلاف لینی ہے, اسموگ کے خلاف لڑنی. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.